हेलो गाइस, होपफुली यू आर फाइन। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया है कि गीज़र अचानक बंद हो जाए तो सबसे पहले किसका मसला होता है, थर्मोस्टेट वायर का। वो ये वायर है, तो इसको मैंने उतार लिया है। इसको उतारने के लिए आपको सिर्फ ये पायलट वाला जो ऊपर से बटन होता है ना, ये निकालना होता है। और इसको फ़िलहाल मैं वापस लगा रहा हूँ, क्योंकि इसको थोड़ा सा हमने भी इस्तेमाल करना है। ये बटन भी मैंने लगा दिया। अब आपने समझना ही है थोड़ा सा, ये बर्नर होता है, ये थर्मोस्टेट वायर होती है, और ये क्या होता है, पायलट होता है। अब गीज़र चलता ऐसे है कि अचानक एकदम बंद होना शुरू हो जाता है। तो पहले गीज़र की थोड़ी सी, बल्कि वैसे नज़र नहीं आता, मैंने थोड़ा सा नीचे इसको लाइट दी है। ये जो आप देख रहे हैं ना, ये पायलट पायलट के ऊपर होती है थर्मोस्टेट वायर। पहले तो इसकी पोजीशन ठीक कर लें। इसकी पोजीशन ठीक होने के बाद भी ये ना जले, तो इसको क्या करें हम, सबसे पहले इसको तब्दील करना है। सबसे पहले जो चीज़ तब्दील होती है ना, वो यही होती है। आप किसी मैकेनिक को आप बुलाएंगे तो वो इस काम के आपसे तकरीबन 500 रुपये कम से कम मजदूरी ले लेगा। और फिर ये वो थर्मोस्टेट वायर लेके आएगा, जो ये आपके सामने मौजूद है थर्मोस्टेट वायर, तो ये तब्दील कर देगा। तो इसको घर में ही तब्दील करने का बड़ा आसान तरीका है। और ये वो जगह होती है जिस जगह पे शोला लगता है, तो बार बार शोला लगने की वजह से ये जगह क्या हो जाती है, ख़राब हो जाती है। इसको तब्दील करने के लिए हमारे पास एक 4 मुंह वाला पेचकस और एक नोज़ प्लास चाहिए। नोज़ प्लास इसलिए चाहिए कि ये जहाँ पर लगी हुई होती है, अगर इसको मैं आपको दिखा, लाइट का प्रॉब्लम ना हो, तो यहाँ पे थोड़ा सा ये इसका पेच होता है। ये देखिए, ये खुल के बाहर आ गया। अब ये जो पेच याद रखिएगा कि हमेशा उल्टे हाथ पर यूं करेंगे, उल्टे हाथ पर घुमाएंगे इसको तो ये खुलेगा। अगर इसको सीधे हाथ पर घुमाएंगे तो ये बंद होगा। उल्टे और सीधे से याद रखें, ताकि आप गलत जोड़ी इसकी ना चढ़ा लें। अब ये आराम से खुल जाएगा, इसका कोई सील वगैरह नहीं होती। अब ये खुल जाएगा तो इसको आप निकाल लें। जब आप निकाल लेंगे इसको, तो आप इसकी हालत देखिए। इसकी हालत देखकर आपको खुद ही अंदाज़ा हो जाएगा कि इसकी क्या हालत हो चुकी है। वक्ती तौर पर आप ये कर सकते हैं कि इसी को साफ़ करके लगा दें और ये चल जाएगा। लेकिन बात ये है कि ये सिर्फ लाहौर में 150 रुपये की है, तो आपको दूसरे शहरों में ये 180-200 रुपये की मिल जाएगी, तो इतनी बड़ी मालियत नहीं है। तो ये गर्म होने के बाद ये देखिए कितना फ़र्क इसमें पड़ जाता है। तो इसको सिर्फ आपने तब्दील कर लेना। और मैं एक चीज़ आपको बता दूं, ये बड़ी फ्लेक्सिबल होती है। देखिए, ये सारी सारी फ्लेक्सिबल होती है, ठीक है। लेकिन जो पुरानी वायर हम निकालेंगे ना, पुरानी वायर हम जो निकालेंगे, उसको हमने सिर्फ खोलना है, छेड़ना नहीं। उसका एक फ़ायदा ये होगा कि ये जो वायर है, ये वाली वायर, हम इसको इसके मुताबिक बैंड दे देंगे। ये बैंड ऊपर नीचे थोड़ा बहुत हो जाए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन हमारे पास एक आइडिया आ जाएगा कि हमने इसको बैंड कहाँ पर देना है, ताकि जब इसको हम फिट करने लगेंगे तो इसको हमें पता चल जाएगा कि इसकी फिटिंग हमने किस लेवल पर रहकर करनी है। तो इसको छोटा बड़ा हम आराम से कर सकते हैं। और बैंड कैसे देना, ये देखिए, ये सिर्फ इस तरह से इन्होंने थोड़ा सा बैंड दिया है, ताकि इसकी जो लंबाई है उसको क्या कर सकें, एडजस्ट कर सकें। अब इसको मैं बैंड देकर दिखाता हूँ। ये देखें जी, मैंने इसको हाथ से ही सिंपल इसको बैंड दे दिया। और बैंड देने के बाद अब मैं क्या करूँगा, इसको बड़े सिंपल तरीके से इसको क्या करेंगे, यहाँ डालेंगे और इसको इस जगह पर ले आएंगे और इस जगह पर ये देखें, इसको अंदर डालना। और इसकी क्या कर देनी है हमें, राइट साइड पे मैंने बताया था कि राइट साइड पे आप घुमाएंगे तो ये चूड़ी हो जाएगी। ये हाथ से जब बंद हो जाए ना,
تو آپ نے اس کے اوپر زور نہیں لگانا، اور اس کو ہلکا سا نوز پلاس سے آپ بالکل معمولی سا اس کو ٹائٹ کر لیں گے، ٹھیک ہے۔ اور یہ دیکھیں، یہ یہاں پہ ٹائٹ ہو گیا، یہ ادھر آ گیا، یہ اس سے ٹکرانا نہیں چاہیے، کسی چیز سے نہ ٹکرائے تو بہتر ہے۔ پھر یہ یہاں سے کیا چلا گیا، اندر چلا گیا۔ اب کیا کریں گے، اب اس کو یہ دیکھ رہے ہیں، یہ جو تھرموسٹیٹ کا فکسر لگا ہوا تھا، میں نے کیونکہ اس کو اتارا نہیں ہے، اس کو اس کے اندر لے جائیں گے۔ اور یہ دیکھیں، یہ ایڈجسٹیبل ہے، یہ ایڈجسٹیبل ہوتا ہے، یہ میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا۔ اب یہ کس کے اوپر ہے، یہ جو پائلٹ کا برنر ہے نا، یہ اس کا منہ اس کے اوپر ہونا چاہیے، بس۔ یہ دیکھیں، اب یہ شعلہ یہاں سے جو نکلے گا اس کو ٹکرائے گا، یہ میں آپ کو کر کے بھی دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں جی، یہ برنر کا جو ابھی نہیں چلایا میں نے، پائلٹ کا جو شعلہ ہے وہ تھرموسٹیٹ کے جو اس کا منہ تھا اس کے اوپر وہ ٹکرا رہا ہے۔ جب تک یہ گرم رہے گی گیزر چلتا رہے گا۔ اب جو پہلے جو گیزر بند ہوتا تھا اس کو ہم یہ دیکھیں جب چلائیں گے تو اس ٹائم آپ کے سامنے کیا ہے، یہ اس کا بڑا شعلہ جل چکا ہے، اور یہ گیزر اسی طرح چلتا رہے گا۔ اب یہ کام مکینک کو بلا کے آپ کا ہونا تھا تقریباً 1000 روپے میں، اور یہ آپ نے کتنے میں، میں یہ 150 روپے کی لے کے آیا ہوں۔ تو آپ کو جتنی بھی پرائس میں ملے آپ اس کو خود کریں گے تو آپ کو ایک تو دل کو تسلی ہوگی، اور دوسرا آپ کے پیسے بھی بچ جائیں گے، اور تیسرا ٹائم بھی بچ جائے گا، کیونکہ آپ کسی کو بلانے جاتے ہیں تو پھر وہ ٹائم دیتا ہے کہ آج آ رہا ہوں، کل آ رہا ہوں، اور اس کے بعد اس کو آرام سے چلاتے رہیں۔ اور یہ پرانا تھرموسٹیٹ ہے، اس کو ذرا ایک نظر دیکھ لیں کہ اس کی کتنی بری حالت اس وائر کی ہو چکی تھی کہ یہ صحیح طرح ہیٹ نہیں پہنچا رہا تھا۔ یہ یہاں پر ہیٹ پہنچاتا ہے، وہاں سے گرم ہو کے ادھر ایک سلنڈر ہوتا ہے، وہ سلنڈر یہاں ہیٹ لے کے ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ کس ٹائم اس نے برنر کو آف کرنا ہے، یعنی کہ پائلٹ پہ جانا ہے، اور کس ٹائم تک گیزر کو چلا کے رکھنا ہے۔ امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اسی طرح کے چھوٹی چیزیں ہم جو ہے کوئی بھی ہو پوچھا کریں، ان سے سولوشن میں آپ کو گھر پہ ہی بنا دوں گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ اگر پسند آئے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، اور گرم پانی سے نہائیں اور استعمال کریں گیزر کا، کیونکہ گرمی ہو یا سردی، گرم پانی تو کسی نہ کسی فارم میں ضرورت پڑتا ہی رہتا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔